ओ वो कहाँ से तुमने देख लिया؟ उसके पास वो एक कर्नल आए हम वो बेटा अच्छे बनाता है ना, वो व्लॉग अच्छे बनाता है। लेकिन मम्मा बेटा बना दो ना। अच्छा आप बोलो ना, आप क्या बोलोगे? कर्नल को क्या बोलोगे मुझे बताओ, इसमें बोलो। आई लव यू। बुरा ना सोचे तो इंशाल्लाह हमारे साथ भी बुरा नहीं होगा, और यकीन रखना चाहिए कि हमारी दुआएं ज़रूर कबूल होती हैं। साथ अपनी हर दुआएं, हर हाजात जो है ना उसको रख के और यकीन के साथ दुआएं मांगे, और इंशाल्लाह ज़रूर हमारी ये बात शेयर करेंगे। हम लोग दूसरों को इतने जल्दी से जज करते हैं तो ये भी हमारे गीबत में शामिल है। रहीम अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। मुजम्मिल भी बिल्कुल ठीक ठाक है। यहाँ पर आए थे ऑरेंज, और अभी तो ऑरेंज का सीज़न ख़त्म होने वाला है, तो मैंने सोचा चलो इसको मैं ऐसे करती हूँ कि इस तरीके से काट के फ्रीज़ कर लेती हूँ। तो चलो कुछ दिन तो बच्चे जब इसका जूस वगैरह बनाएंगे तो वो बना लेंगे। और यहाँ पे मैंने इस तरीके से देखे इसको काट के इसको कर लेना है, ज़िप-लॉक बैग में रख देना है। ज़िप-लॉक बैग में वीवर्स मैं इसलिए हर चीज़ रखती हूँ, तकरीबन ज़्यादातर चीज़ें रखती हूँ कि उससे हमारा जो है ना फ्रिज छोटा है ना, तो उसमें ज़्यादा स्पेस नहीं होता, तो इससे हमारा स्पेस जो है ना काफ़ी बच जाता है बाकी चीज़ें रखने के लिए। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे रख दी थी। और व्यूवर्स आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि कौन सा वजीफ़ा है जो कि हम अगर सही दिल से करें, साफ़ दिल से करें और यकीन के साथ करें तो हमारी दुआएं कबूल इंशाल्लाह ज़रूर होंगी। जैसे कि मैं भी इसी तरीके से करती हूँ और आप लोग भी ज़रूर करिएगा। तो क्या है कि व्यूवर्स इसके लिए आप लोगों ने नमाज़ें, जो फ़र्ज़ नमाज़ें वो तो लाजमन पढ़नी है, क्योंकि फ़र्ज़ नमाज़ें जो है ना वो तो उसकी तो बिल्कुल भी छूट नहीं है। और बाकी जो नफली वगैरह हैं तो वो भी हम लोगों ने पढ़ें तो बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन जिनको फ़र्ज़ नमाज़ों की भी आदत नहीं है, काफ़ी ऐसे भी लोग हैं जो कि नहीं पढ़ते हैं, तो उनको मैं कह रही हूँ कि अपनी नमाज़ें ज़रूर पढ़ा करें। तो उससे जो है ना क्या होता है कि उसकी बिल्कुल भी जो है हमें छूट नहीं है, तो वो ज़रूर पढ़नी चाहिए। रमज़ान भी गुज़र गए और बस ताक रातें भी शुरू हो गई हैं। इतने ज़बरदस्त रोज़े थे, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही हमने इंतज़ार करते हैं। और जब रमज़ान आता है तो इतनी तेज़ी से गुज़रता है जैसे कि भाग रहा होता है। अल्लाह ताला हमारी टूटी फूटी छोटी मोटी इबादतें अपनी दरबार में कबूल मंजूर फरमाएँ। और इसी दौरान अगर आप लोग ये वजीफ़ा करेंगे ना तो इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो उसके लिए व्यूअर्स क्या करना है कि रात को जो है ना तहज्जुद की नमाज़ के लिए जब उठते हैं ना, पहले तो हम लोग नमाज़ पढ़ लेते हैं, उसके तरावी वगैरह जो पढ़ते हैं, उसके बाद जब हम सो जाते हैं, सो के उठते हैं, तो तहज्जुद की नमाज़ में हमने क्या करना है कि उससे पहले हम लोगों ने सलात तस्बीह पढ़ लेनी है। सलात तस्बीह के आप लोगों को बहुत सारे यूट्यूब पे अगर सर्च करेंगे तो मिल जाएंगी वीडियोज़, तो आप लोगों ने उसी तरीके से पढ़ लेना है। और उसके बाद क्या करना है कि सही मतलब यकीन के साथ अपनी हर दुआएं, हर हाजात जो है ना उसको रख के और यकीन के साथ दुआएं मांगे, और इंशाल्लाह ज़रूर हमारी दुआएं कबूल होती हैं। कभी भी व्यूअर्स हमें ये नहीं बोलना चाहिए कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती है। दूसरी बात यह है कि वैसे भी रमज़ान की में जो भी इबादत हम करते हैं ना उसके सवाब हमें 70 गुना ज़्यादा मिलता है हर नेक काम करने का। तो हमें कोशिश करनी चाहिए, ये कुछ ही दिन बाकी रहे हैं कि इसमें हम लोग ने ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला को राज़ी करना है, अपने जो है अज़कार करने हैं, नमाज़ें पढ़नी है, और जो है अपने दिलों को साफ़ रखना है, एक दूसरे का ख्याल रखना है। तो व्यूअर्स क्या है कि पता नहीं ये रमज़ान अभी है, अगले साल हम लोग हैं या नहीं है, रमज़ान तो खैर होंगे। तो अल्लाह ताला अपने दरबार में हम लोगों से उस तरीके से हर नेक काम करवाए, अदा करवाए जिस तरीके से अल्लाह के यहाँ कबूल और मकबूल है। तो व्यूअर्स यही मैं कह रही थी। दूसरी बात यह है कि कभी भी किसी के लिए बुरा ना सोचे तो इंशाल्लाह हमारे साथ भी बुरा नहीं होगा। और यकीन रखना चाहिए कि हमारी दुआएं ज़रूर कबूल होती हैं, क्योंकि ऐसे हो ही नहीं सकता कि अल्लाह ताला ने कहा हो कि दुआ कबूल होती है, आप लोग मांगे और वो कबूल ना हो। तो हम लोगों को ऐसे कभी भी नहीं बोलना चाहिए। दूसरी बात यह है कि व्यूवर्स पूरे कुरान पाक में शिफा है, तो जितना भी हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक की तिलावत करें, नमाज़ें पढ़ें। और व्यूवर्स यहाँ पे मैं ये बात शेयर करूँगी, हम लोग दूसरों को इतने जल्दी से जज करते हैं तो ये भी हमारे गीबत में शामिल होता है। अगर उसमें वो मतलब है कि वो जो भी हम अगर उसके अंदर ये खामी ना हो, जैसे कि मैं उस दिन एक वीडियो देख रही थी तो वो कह रहे हैं कि उसमें ईगो है या जो भी है वल्लाहु आलम। तो हम लोगों को इतनी आसानी से किसी के बारे में सोच के कोई भी वो नहीं देना चाहिए।
مطلب ہے کہ اپنی طرف سے کوئی بھی کسی کے بارے میں نہیں کہنا چاہیے کہ یہ ہے، کیا پتہ اس کی کوئی وہ ہو، مجبوری ہو سکتا ہے اس ٹائم اس کے لیے کوئی بھی وہ ہو سکتا ہے، تو ہمیں یہی سوچنا چاہیے۔ میں ہمیشہ اسی طریقے سے، میں بھی انسان ہوں، میرے دل میں بھی آ جاتا ہے کسی کے لیے کہ یہ اس طرح کا ہے، اس طرح کا ہے، لیکن میں فوراً اپنے دل کو اور دماغ کو اس کو میں اس طریقے سے لے کر آتی ہوں کہ اگر میں اس کی جگہ پہ ہوتی اور میں اس وقت یا اس ٹائم پہ مجبور ہوتی اور مجھ سے وہ کام نہیں ہو پا رہا ہوتا تو پھر کیا ہوتا، تو فوراً میرا ان کے لیے دل بالکل صاف ہو جایا کرتا ہے۔ تو ہر کسی کو ہم لوگوں نے اس طریقے سے جج نہیں کرنا چاہیے کہ ہم لوگ خود سے ہی بولیں کہ اس نے اس طریقے سے کیا تو ہو سکتا ہے یہ ایسے ہی ہو سکتا ہے اس کی کوئی مجبوری ہو سکتا ہے اس نے اس ٹائم اس کے لیے کوئی ایسے مسئلہ ہو، کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو ہم لوگوں کو فوراً کسی کے بنا، خاص کر کے اگر ہم لوگ کسی کو دوست کہتے ہیں یا بھائی یا بہن جو بھی کہتے ہیں اور اس کو فوراً ہی ہم لوگ اس طریقے سے جج کرتے ہیں تو میرے حساب سے بہت ہی بری بات ہے، اور یہ بھی غیبت میں شامل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق دے اور نیک عادات اپنانے کی اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کی یہ چھوٹی چھوٹی کوتاہیاں جو ہے نا معاف فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ تو یہاں پہ ویورز میں نے یہ بنانا جو ہے نا اس سے شیک بنایا، اور یہاں پہ کیا کیا تھا کہ یہ پیسٹ جو ہے نا جیسے بھی ہوتا ہے تو میں لہسن سے یا ادرک سے بنا لیا کرتی ہوں تو مجھے بہت ہی آسانی ہوتی ہے۔ ویسے پتہ نہیں آج کل مجھے بہت ہی مشکل لگ گیا ہے کہ میں وہ تھوڑا تھوڑا کر کے چھیلوں، جس ٹائم بھی میں فارغ ہوتی ہوں تو اس طریقے سے میں بنا کے اس کا پیسٹ رکھ لیتی ہوں، یا پھر میں یہ ایسے آئس کیوبز بنا لیتی ہوں تو یہ مجھے تڑکے وغیرہ میں بہت آسانی ہوتی ہے۔ آج کل ویورز گیس نے اتنا پریشان کیا ہوا ہے نا، تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے کوئی ویڈیو بھی اس دفعہ مطلب ہے کہ رمضان کا وہ نہیں بنائی، جیسے تلنے والی چیزیں ہو گئی یا پھر ہم لوگوں نے جو بھی وہ ہوتا ہے نا تلنے شلنے والی پکانے والی زیادہ تر ہم نے نہیں بنائی ہے، کیونکہ ٹائم اتنا کم ہوتا ہے اور میں زیادہ سے زیادہ کوشش کرتی ہوں جیسے ہی ہم لوگ افطاری کرتے ہیں تو اس کے بعد بس اذان عشاء کی ہو جاتی، پھر میں کوشش کرتی ہوں اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ تو مسجد یہاں پہ یہ بہت ہی اچھی بات ہے کہ عورتوں کے لیے بھی انتظام ہے، مطلب ہے کہ نیچے مرد آدمی پڑھتے ہیں نماز اور اوپر عورتوں کے لیے سیپریٹ جگہ ہے، تو وہاں پہ ہم لوگ جا کے اپنی نماز تراویح پڑھتے ہیں تو بہت اچھا بھی لگتا ہے مل کے۔ تو اسی وجہ سے میں نے زیادہ تر جو ہے نا ویڈیوز جو ہے افطاری اور سحری کی نہیں بنا پائی، کیونکہ ہم لوگوں نے اتنا بنایا ہی نہیں تھا۔ بازار سے اگر منگوا لیا تھا بچوں کے لیے تو وہی تھا، اور باقی ہم لوگوں نے اس طریقے سے سادہ ہی افطاری اور سحری اس دفعہ کی تھی۔ یہاں پہ دیکھیں صبح کا ٹائم تھا اور مجھے صفائیاں کرنی تھی ساری، اور اس ٹائم اٹھ کر آئے ہیں مزمل صاحب، اور اس کے لیے میں نے رات کو پیزا منگوایا تھا، یہ سو گئے تھے لیکن باقی بچوں نے اس کا ختم کر لیا ہے، 2 ہی پیس بچے ہیں، تو میں اس کے لیے کیا کرتی ہوں کہ جلدی جلدی اس کے لیے گرم کرتی ہوں کہ یہ کچھ کھا لے، پھر دیکھتے ہیں۔ یہ بس تم نے اتنا ہی کھایا ہے، زیادہ نہیں کھاؤ گے؟ یہ دیکھو اس نے چھوڑ دیا، اس میں سے بھی چھوڑ دیا، کیا ہوا؟ اس کو اٹھاتے ہیں نا، ادھر آؤ، اس کو اٹھا کے اپنی جگہ پہ رکھ کے، کیا ہوا؟ کون سا؟ شیرازی؟ او وہ کہاں سے تم نے دیکھ لیا؟ اس کے پاس ایک کرنل آئے ہمارے پاس بھی اس سے نا۔ اچھا ہاں ہم بھی وہ بیٹا اچھے بناتا ہے نا، وہ ویلوگ اچھے بناتا ہے۔ لیکن مما بیٹا بنا دو نا ویڈیوز۔ آپ بھی اچھے بناتے ہو، آپ اتنے اچھے بناؤ نا کہ پھر آپ کے پاس بھی کرنل آئے اور وزیر اعظم آئے۔ ہاں اچھا آپ بولو نا، آپ کیا بولو گے کرنل کو، کیا بولو گے مجھے بتاؤ، اس میں بولو کہ پلیز آئی لو یو۔ اور یہ ہاتھ پہ کیا ہوا ہے آپ کے؟ کچھ نہیں ہوا، یہ چوٹ لگی ہے؟ ہاں او کہ کیسے چوٹ لگی تھی؟ نیٹے تو میں کھیل رہا تھا نا پاپا کے ساتھ، پھر لگی ہے۔ اچھا کرنل کو کیا بولنا چاہو گے، وزیر اعظم کو کیا بولو گے؟ پلیز مٹے بھی آپ لوگوں کے ساتھ ملنا ہے۔ آپ نے بھی ملنا ہے؟ ہاں ملنا، میرے چندے بھی اچھے اچھے ویلوگ بناتا ہے۔ ہاں اور سب کو بولو سلائسی ویلوگ کے ویڈیوز ہے نا، میں بھی صحیح سے بناؤں گا پہلے ویڈیوز ایسے۔ وہی ذرا بھی اسی طریقے بناؤ گے۔ سنا ویورز آپ لوگوں نے مزمل کہہ رہے میں بھی شیرازی ویلوگر کی طرح ویڈیو بناؤں گے، صحیح ہے؟ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کہ میری بیٹے کو بھی کرنل جو ہے نا وہ ملنا چاہ رہا ہے، میرا بیٹا اس سے ملنا چاہ رہا ہے اور وزیر اعظم سے، اوکے صحیح ہے؟ اور ہاں مما مجھے سلائسی ویلوگ کے ساتھ بھی ملنا ہے، شیراز ویلوگر سے بھی ملنا ہے، چلو صحیح۔
लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर लो. اوکے اللہ حافظ.